अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुर्रज़ाक खट्टी। साबिक वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ, एहसन इकबाल, शाहिद खाकान अब्बासी, आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म सरदार फारूक हैदर समेत मुख्तलिफ लोगों पर लाहौर में बगावत का मुकदमा दर्ज कर दिया गया और ये मुकदमा तहरीक इंसाफ के एक मकामी रहनुमा बदर रशीद हीरा की जानिब से दर्ज करवाया गया है और उसके बाद पाकिस्तान के अंदर एक नई बहस छिड़ चुकी है। इस बहस के बाद पाकिस्तान की हुकूमत भी हमें दिफाई पोजीशन में नजर आती है। वफाकी काबीना में भी इस पर बात हुई, कुछ वज़रा इस बगावत केस के हामी नजर आए जबकि कुछ वज़रा ने इस केस की मुखालफत की। मियाँ नवाज शरीफ ने APC में जो तकरीर की थी उसको जवाज बनाकर यह मुकदमा दर्ज कर दिया गया है। हैरानगी की बात यह है कि बगावत या गद्दारी का मुकदमा है वो रियासत पाकिस्तान उसमें फरीक बनती है और उसके अलावा किसी आम शहरी को ये हक नहीं कि वो बगावत या गद्दारी का मुकदमा किसी भी फर्द पर दर्ज कराए। गद्दारी के इन मुकदमात की तारीख क्या है, पहले हम इस पर बात करते हैं और उसके बाद दोबारा मुल्क का जो मौजूदा सियासी मंजरनामा है उस पर आएंगे। पाकिस्तान की सियासी तारीख में साबिक वज़ीर आज़म हुसैन शहीद सोहरवर्दी पर भी बगावत का मुकदमा दर्ज हुआ। उसके बाद बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जना की हमशीरा मोहतरमा फातिमा जना को भी गद्दार करार दिया गया था। साबिक आमिर अयूब खान के दौर में उन्हें गद्दार करार दिया गया था, जबकि उस दौर में शेख मुजीबुर रहमान जो बाद में बांग्लादेश के बानी बने वो उन दिनों मोहतरमा फातिमा जना के सबसे बड़े हामी थे और यही सबब था कि उन्हें मशरकी पाकिस्तान में सबसे ज्यादा वोट मिले थे। मोहतरमा फातिमा जना तक ये सिलसिला रुका नहीं और आगे चलकर फिर हमने देखा कि पाकिस्तान में कौम परस्त सियासतदानों जिनमें अताउल्लाह महंगल, वली खान, नामवर शायर फैज अहमद फैज और दीगर रहनुमाओं के ऊपर भी गद्दारी के मुकदमात दर्ज करवाए गए थे। इसी तरह मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को भी गद्दार कहा गया। बाद में हमने देखा कि हाई जैकिंग केस और मुकदमात भी मियाँ नवाज शरीफ के ऊपर दर्ज हुए और उन्हें जलावतनी भी अख्तियार करना पड़ी। पाकिस्तान में इज़हार आज़ादी के हवाले से जब भी लोग इस मुल्क की पॉलिसीज के खिलाफ बात करते हैं तो एक आसान सा जुमला उनके ऊपर कस दिया जाता है और वो गद्दार करार दे दिए जाते हैं। अगर आप दीनी मामलात पर इख्तलाफ करें तो आपको काफिर करार दे दिया जाता है। गद्दारी क्योंकि एक आसान सा फार्मूला रहा है किसी को दबाने का, किसी को नीच दिखाने का, तो रियासत के लोग उनके पीछे खड़े हो जाते हैं और गद्दार करार दे दिया जाता है। उसके नतीजे में एक मौब उठता है और लोगों को गद्दार गद्दार करार देना शुरू हो जाता है। लेकिन हमने तारीख में देखा है कि जिन जिन लोगों को गद्दार करार दिया गया उनको ही फिर अवाम ने वोट देकर अपना हुक्मरान भी बनाया। हालिया दिनों में मियाँ नवाज शरीफ जब अपने एक नैरेटिव के साथ सामने आए हैं तो अब हुआ यह है कि उन्हें गद्दार करार दे दिया गया है। अब हुआ यह है कि गवर्नर पंजाब ने इसकी मुखालफत की और आहिस्ता आहिस्ता हुकूमती सफ़ों से भी इस केस के ऊपर आवाज़ें उठना शुरू हुई हैं और बहुत सारे लोग इस केस पर अपनी राय दे रहे हैं और पूरे मुल्क से बगावत के इस केस पर मजम्मत की जा रही है। पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी, आज़ाद ख्याल लोग, हुकूमत मुखालिफ जमातें इस केस की मजम्मत करती नजर आती हैं। इस वक्त पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हम देख रहे हैं, जिस तरह मैंने अपने पिछले प्रोग्राम में भी कहा कि पंजाब की इस्टेब्लिशमेंट का पंजाब के पॉपुलर लीडर के साथ मुकाबला है और देखना यह है कि इसमें कौन सुरखरू होता है। माजी में तो हमने ये देखा कि हर बार इस्टेब्लिशमेंट जो है वो सुरखरू होती हुई नजर आई, लेकिन उनका उन दिनों मद्दे मुकाबिल पंजाब नहीं था। लेकिन इस बार एक पॉपुलर लीडरशिप का मुकाबला इस्टेब्लिशमेंट के साथ है, इस्टेब्लिशमेंट के हामियों के साथ है और हम देख रहे हैं कि साबिक वजीर आजम मियाँ नवाज शरीफ इल्जामात का मुकाबला कर रहे हैं। साबिक वजीर आजम मियाँ नवाज शरीफ अपने मौक़िफ़ पर डटे नजर आते हैं। उन्होंने फौज को निशाना नहीं बनाया, एक तो बात ये जहन में रहे, लेकिन जब आप सियासी मकासद पूरे करने वाले फौजी अफसरान को अपनी तनकीद का निशाना बनाते हैं तो दूसरी जानिब से इसका रुख फौज की तरफ मोड़ दिया जाता है और उन्हें गद्दार करार दिया जाता है।
ایک تو پاکستان کے اندر ایک نئی روایت یہ چل پڑی ہے کہ آپ فوری طور پر اگر آپ کے خلاف کوئی بات کرے تو اس کو انڈین نیریٹو بیان کر کے اس کے اوپر غداری کا الزام لگا دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اس کے پیچھے بھارت ہے۔ 1 اکتوبر کو یہی بات وزیر اعظم عمران خان نے ایک انٹرویو میں کہی اور انہوں نے کہا کہ میاں نواز شریف کا جو موقف ہے اس کے پیچھے بھارت کھڑا ہے، اور 4 سے 5 دن کے دوران تحریک انصاف کے ایک مقامی رہنما کی جانب سے تھانے کے اندر مقدمہ درج کروا دیا جاتا ہے۔ اور حیرانگی کی بات یہ ہے کہ جب یہ مقدمہ درج ہوتا ہے تو نہ پولیس اس پر کوئی تحقیق کرتی ہے، نہ ایس ایچ او اتنی زحمت کرتے ہیں کہ کسی اپنے ایس پی سے اس سلسلے میں بات کر لیں۔ لیکن جب مقدمہ درج ہوا تو اس کے بعد ساری صورتحال سامنے آئی، اور اب تحریک انصاف اپنے اس بدر رشید ہیرا جو بنیادی طور پر ان کا ہیرو تھا اب اس سے ہاتھ نکال لیے ہیں۔ ہیرا کے ساتھ بھی وہی ہوا جو نون لیگ کے گلو بٹ کے ساتھ ہوا تھا۔ یہی صورتحال اب ہیرا کی ہے۔ اب پتہ نہیں چلتا کہ ہیرا کہاں گم ہو گیا، لیکن اس بار اس مقدمے میں وہ اس کی فریق بنتی دکھائی نہیں دیتی۔ میرا خیال ہے کہ پاکستان میں اب اس بات کا فیصلہ ہو جانا ہی چاہیے کہ جب آپ اپنی بات کا اظہار کرتے ہیں تو کیوں لوگوں کے اوپر غداری کے مقدمات بنا دیے جاتے ہیں۔ پاکستان میں اس طرح کے ماضی میں واقعات ہمیں نظر آتے ہیں جس کی بنیاد پر لوگوں کو مسنگ پرسن بنا دیا جاتا تھا، اور ان کے پیچھے بھی یہی بات تھی کہ وہ اپنی رائے کا اظہار کرتے تھے۔ 73 کے آئین کے بعد جب ضیاء الحق نے اس ملک کا آئین توڑا تو اس کے اوپر کوئی سنگین غداری کا مقدمہ درج نہیں ہوا۔ جنرل مشرف نے یہ آئین توڑا، اس کا فیصلہ بھی آ گیا، اس کے باوجود اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی گئی، اور ہم نے دیکھا کہ مختلف اوقات میں مختلف واقعات پیدا کر کے وہ ساری بحث ختم کر دی گئی، اور آج کسی کو بھی یاد نہیں کہ جنرل مشرف کے خلاف جسٹس سیٹھ نے جو فیصلہ دیا وہ کہیں زیر بحث ہو۔ اب سابق وزیر اعظم نواز شریف کے اوپر یہی مقدمہ درج کیا گیا، اور حیرانگی کی بات یہ کہ نواز شریف کے اوپر مقدمہ تو درج کر لیا گیا، لیکن اس کا فیصلہ کون کرے گا کہ وہ غدار ہے، غداری کی تعریف کون کرے گا۔ ایک تو ہمارے آئین میں ایک بات واضح ہے کہ آرٹیکل 6 میں واضح کہا گیا ہے کہ جو شخص اس ملک کا آئین توڑے گا یا اس آئین توڑنے والے کی مدد کرے گا تو اس کے اوپر سنگین غداری کا مقدمہ درج ہوگا اور اس کی سزائے موت ہوگی۔ لیکن پاکستان میں جن جن لوگوں نے، جن آمروں نے یہ آئین توڑا، ان کو بحفاظت اس ملک سے جانے دے دیا گیا، اور ان کے خلاف جو فیصلے آئے اس کے اوپر بھی کوئی بات نہیں کی جاتی، کوئی مطالبہ نہیں کیا جاتا۔ لیکن جو شخص اس ملک کے اندر فوج کی طاقت کا سیاسی استعمال کر کے اپنے ذاتی مفادات اور اپنے سیاسی مقاصد پورے کرے، اس کے اوپر جب کوئی آدمی تنقید کرے، بات کرے، ان کے محاسبے کی بات کرے تو اس کے اوپر غداری کا مقدمہ درج کر لیا جاتا ہے۔ آخر یہ سلسلہ کب تک جاری رہے گا؟ میں تو کہتا ہوں کہ پاکستان میں اب یہ بحث اپنے منطقی انجام تک پہنچنی چاہیے کہ اس ملک کے اندر غدار کون ہے اور محب وطن کون ہے۔ جو آپ کو پسند نہیں آپ اسے غدار بنا دیتے ہیں، جو آپ کو پسند نہیں اسے آپ کافر بنا دیتے ہیں۔ آخر یہ سلسلہ کب تک چلے گا؟ اس ملک کے اندر لوگوں کو بولنے کا حق دیا جائے تاکہ ایک دلیل کی بات چلے اور پتہ چلے کہ اس ملک کے لوگوں کے اندر کون غدار اور کون محب وطن ہے۔ نواز شریف کے اوپر آپ نے غداری کا مقدمہ تو درج کر دیا، لیکن میرا خیال ہے کہ جو حالات ہیں اس میں اس حکومت کو پیچھے ہٹنا پڑے گا، اور جو بنیادی قانون ہے، آئین کہتا ہے کہ غداری کے مقدمے میں ریاست پاکستان فریق ہوتی ہے، اور اس بنیاد پر اس ملک کے اندر یہ غداری کا مقدمہ انہیں واپس لینا ہوگا۔ تب آپ بتائیں کہ آپ کے منہ میں کیا رہے گا۔ یہ ڈرامے بازی بند کریں، اور یہ جو سلسلہ آپ نے شروع کیا اب اس کو یہیں روکنا چاہیے۔ مادر ملت فاطمہ جناح سے لے کر میاں نواز شریف تک جن جن لوگوں کو آپ نے غدار قرار دیا، آنے والے وقت نے انہیں اپنے وقت کا ہیرو تسلیم کیا اور انہیں سرخرو کیا۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو اسے ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اس کو مزید بہتر کر سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔